अस्सलाम वालेकुम माय ब्यूटीफुल व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और आपका वक्त अल्लाह की रहमत से बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक रिसर्च शेयर करूँगी। ये रिसर्च जो है हॉलैंड की लाइडन यूनिवर्सिटी में की गई है। लाइडन यूनिवर्सिटी जो है वो इंफॉर्मेशन और टेक्नोलॉजी की स्टडीज़ के लिए बहुत मशहूर है और ये वही यूनिवर्सिटी है जहाँ पर हमारे हीरो जो हैं डॉक्टर अब्दुल कदीर खान वो स्टडी कर चुके हैं। तो लाइडन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स जो सोशल साइंसेस डिपार्टमेंट ऑफ सोशल साइंसेस है, उन्होंने फिलिप्स कंपनी के इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट जो हैं उनके साथ मिलकर ये रिसर्च कंडक्ट की। कुछ साल ये इस पे रिसर्च की गई और फिर उसके रिजल्ट्स जो हैं ये अक्टूबर के टेलीग्राफ न्यूज़पेपर में शाया हुए। तो मुझे ये रिसर्च इतनी इंटरेस्टिंग लगी और मैंने कहा कि ये रिसर्च तो इस रिसर्च के जो रिजल्ट्स हैं ये हर सोसाइटी में अप्लाई किए जा सकते हैं, पाकिस्तान में भी किए जा सकते हैं। और उसी वक्त मैंने ना उसकी कटिंग जो थी वो रख ली और मैंने कहा मैं इसके लिए इसके बारे में एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। तो आज आपसे मैं फिर इस बारे में बात करूंगी। इस रिसर्च में ये कहा गया है कि भाई क्या वजह है कि एक जैसे वर्किंग सिचुएशंस के बावजूद कुछ लोग जो हैं वो नाकाम हो जाते हैं, कुछ लोग कामयाब हो जाते हैं। तो चाहे वो मेल हो फीमेल हो, क्या वजह है कि कुछ लोग जो है वो कामयाब हो जाते हैं और कुछ लोग नाकाम हो जाते हैं। तो उन लोगों ने कहा कि भाई ये चीज़ें तो बहुत ज़्यादा सुनने में मिलती हैं और देखने में भी मिलती हैं कि कामयाब हो तो ये करना चाहिए। तो उन्होंने ये रिसर्च का दूसरा रुख दिखाया कि नाकाम लोगों के अंदर ये खूबियाँ जो हैं, नहीं खूबियाँ नहीं कहना चाहिए, ये कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो पाई जाती हैं। बहुत इंटरेस्टिंग है और आई थिंक 2017 के मुताबिक हैं। जैसे सोशल मीडिया है, टीवी है, इतना कुछ है, फास्ट फूड है, ये सारे जो है फैक्टर्स ये काउंट करते हैं किसी इंसान की नाकामी में और खुशहाली में भी। है ना अजीब सी बात। तो देखते हैं कि क्या होता है। सबसे पहले वो लोग बताते हैं कि जो लोग नाकाम होते हैं वो टीवी बहुत ज़्यादा देखते हैं, वो बेहिसाब टीवी देखते हैं, उनके घर में टीवी चलता ही रहता है। तो उनके पास कोई स्पेसिफिक नहीं होता कि मैंने ये वाला प्रोग्राम देखना है इसके लिए मैं टीवी ऑन करूँगा, वो देखते रहते हैं। अब जैसे आप देखें ना कि पाकिस्तान में कितने ज़्यादा टॉक शोज़ हो रहे होते हैं, कितने ज़्यादा ड्रामे चल रहे होते हैं, तो उनके पास कोई सिलेक्शन के लिए होते नहीं है। वो एक टॉक शो के बाद अगला टॉक शो देखना पसंद करते हैं, एक ड्रामे के बाद अगला ड्रामा देखना पसंद करते हैं। उनके पास वो टाइम लिमिट नहीं है कि मैंने इतनी देर तक टीवी देखना है, फिर मेरे पास और भी काम है करने के लिए। नहीं, उनको टीवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। तो ये नाकाम लोगों की सबसे पहली बात बताई गई कि वो टीवी बहुत ज़्यादा देखते हैं, उनके पास कोई लिमिटेड टाइम नहीं है टेलीविज़न देखने का। फिर ये बताया गया कि वो लोग अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखते, जो लोग नाकाम होते हैं। उसमें ये भी होता है वो अपने खाने पीने का ख्याल नहीं रखते, वो बहुत कम फूड जो है वो घर में प्रिपेयर करते हैं। इसके बरक्स ये देखा गया कि जो लोग कामयाब होते हैं उनके पास चाहे जितना भी टाइम शॉर्टेज हो, वो अपना फूड खुद प्रिपेयर करने को तरजीह देते हैं। जबकि नाकाम लोग जो हैं वो जंक फूड ज़्यादा खाते हैं, वो शुगर का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, वो कोल्ड ड्रिंक्स ज़्यादा पीते हैं, वो अल्कोहल का इस्तेमाल भी ज़्यादा करते हैं। लेकिन खैर पाकिस्तान में अब पता नहीं लोग यूज़ करते हैं कि नहीं करते, लेकिन बहरहाल ये देखा गया कि वो सोडा वगैरह बहुत ज़्यादा पीते हैं। तो इन चीज़ों को ये देखा गया कि नाकाम लोग जो हैं वो उनके खाने पीने की आदत कामयाब लोगों से बहुत मुख्तलिफ होती हैं। ठीक है। फिर ये देखा गया कि जो नाकाम लोग होते हैं वो स्पोर्ट्स के प्रोग्राम्स देखने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं। खुद वो स्पोर्टी नहीं होते या खुद उनको किसी स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट नहीं होता कि खुद करें, लेकिन उनको देखने में बड़ा इंटरेस्ट है। वो पूरे मैचेस को फॉलो करेंगे, पूरी सीरीज़ को फॉलो करेंगे, चाहे वो फुटबॉल हो, चाहे क्रिकेट हो, चाहे वो रग्बी हो, चाहे टेनिस हो, कुछ भी हो, वो पूरे जो है ना वो उनको फॉलो करेंगे। वो सिलेक्शन नहीं बनाएंगे कि मैंने ये चीज़ देखनी है और ये चीज़ नहीं देखनी। दुनिया के किसी कोने में कोई भी हो रहा हो टूर्नामेंट वगैरह, ये उसको फॉलो करते हैं और कहते हैं दिस इज़ आवर हॉबी। तो
وہ سپورٹس کرنے کے شوقین نہیں ہوتے، وہ جم میں خود نہیں جائیں گے، لیکن ان کو دیکھنے کا بے انتہا شوق ہوتا ہے ایڈکشن کی حد تک۔ یہ ناکام لوگوں کی کریکٹرسٹک بتائی گئی۔ پھر یہ بتایا گیا کہ جو ناکام لوگ ہوتے ہیں وہ پرسنل ہائیجین کا خیال نہیں رکھتے اتنا، وہ ڈیلی شاور نہیں لیتے، وہ ڈیلی اپنے دانت صاف نہیں کرتے، وہ ڈیلی پرفیوم نہیں لگاتے، وہ ڈیلی اپنے صاف ستھرے کپڑوں کا خیال نہیں رکھتے۔ تو یہ چیزیں دیکھی گئی کہ یہ نہیں چکر ہوتا کہ ان کے پاس چیزیں ہوتی نہیں ہیں، ان کے پاس یہ چیزیں ہوتی ہیں لیکن ان کے لیے وہ پریفرنس نہیں رہتی کہ انہوں نے روزانہ نہانا ہے، روزانہ اپنی ماؤتھ ہائیجین کا خیال رکھنا ہے، یا کوشش کرنی ہے کہ ان کے پاس اسمیل نہ آئے۔ تو وہ بیسیکلی اپنی ہائیجین کا وہ خیال نہیں رکھتے۔ اس کے برعکس جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں ان کی یہ چیزیں روٹین میں شامل ہوتی ہیں، ان کو خاص طور پہ اٹینشن دینے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی، ان کی یہ روٹین میں ہوتا ہے کہ صبح اٹھنا ہے، دانت صاف کرنے ہیں، شاور لینا ہے، ناشتہ کرنا ہے، اس کے بعد کام پہ چلے جانا ہے، یا باقی جو کام ہوتے ہیں ان میں انڈلج ہو جانا ہے۔ لیکن ناکام لوگوں میں دیکھا گیا کہ وہ اپنی پرسنل ہائیجین کا خیال نہیں رکھتے۔ پھر یہ دیکھا گیا کہ جو ناکام لوگ ہوتے ہیں وہ اپنی ناکامی کی ذمہ داری قبول نہیں کرتے، ان کے نزدیک یہ ہوتا ہے کہ ہمیشہ کوئی اور جو ہے نا وہ ان کی ناکامی کا ذمہ دار بنا ہے، چاہے وہ کوئی پرسن ہو سکتا ہے، چاہے وہ سرکمسٹانسز ہو سکتے ہیں، ویدر ہو سکتا ہے، وہ یا قسمت کو الزام دے دیں گے۔ وہ کبھی بھی رک کر ٹھہر کر نہیں سوچیں گے کہ اوہو کیسے میں نیکسٹ ٹائم اس سچویشن میں نہ آؤں، یعنی کہ وہ اپنی ناکامیوں سے لرن نہیں کرتے، وہ ہمیشہ کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈتے ہیں کہ پہلے یہ وجہ تھی کہ میں ناکام ہو گیا، اب یہ وجہ ہے کہ ناکام ہو گیا، میرا کولیگ میرے خلاف سازشیں کرتا ہے، میرا باس نہیں چاہتا کہ میں پروگرس کروں۔ یہ بات جو ہے وہ اچھی نہیں ہوتی۔ ہر باس چاہتا ہے کہ اس کا جو ڈپارٹمنٹ ہے، اس کے جو سب آرڈینیٹس ہیں وہ اچھی پرفارمنس دیں، وہ اچھے ریزلٹس شو کریں۔ تو لیکن جو ناکام لوگ ہوتے ہیں وہ ہمیشہ اپنی ناکامیوں کا الزام دوسروں پر ڈالتے رہتے ہیں۔ اوکے، پھر یہ دیکھا گیا کہ جو ناکام لوگ ہوتے ہیں ان کی فائنینشیل سچویشن اتنی اچھی نہیں ہوتی، وہ پیسے نہیں جمع کرتے، وہ سیونگ نہیں کرتے، ان کی عادات میں یہ چیز شامل ہوتی ہے کہ وہ قرضہ لیتے ہیں، جب ان کو ضرورت پڑتی ہے وہ قرض لیتے ہیں، پھر اس کی قسطیں ادا کر رہے ہوتے ہیں، جب وہ قرض ادا ہو جاتا ہے اس کے بعد بھی وہ سبق حاصل نہیں کرتے کہ میں نے نیکسٹ ٹائم قرض لینے والی پوزیشن میں نہیں جانا، بلکہ وہ یہ کرتے ہیں کہ دوبارہ وہی ہاتھ پہ ہاتھ ڈال کے بیٹھ جاتے ہیں، اور پھر ایک سچویشن آتی ہے تو کہتے ہیں اوہو چلو دوبارہ قرض لیتے ہیں اور اس سچویشن کو اس طرح سے سولو کرتے ہیں۔ پھر یہ ہے کہ یعنی کہ وہ اپنی خوشحالی کو قسمت کا نام دیتے ہیں اور پلاننگ جو ہے وہ نہیں کرتے کہ نیکسٹ ٹائم وہ کیسے ان چیزوں سے دور رہیں۔ پھر یہ دیکھا گیا کہ جو ناکام لوگ ہوتے ہیں وہ یوزلی چیزیں جو ہیں وہ سیل وغیرہ یا جو ڈسکاؤنٹ مارکیٹس ہوتی ہیں، جیسے جمعہ بازار، اتوار بازار لگتے ہیں، یا کرسمس کے نزدیک بہت زیادہ ڈسکاؤنٹ دیا جا رہا ہوتا ہے، تو وہ اس وقت بھرپور شاپنگ کرتے ہیں۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ اس وقت ان کی وانٹ کیا ہے اور نیڈ کیا ہے، تو چونکہ یہ دیکھتے ہیں کہ بھائی یہ چیز سستی ہے، میں نے خریدنی ہے، اس طرح وہ بہت زیادہ پیسے بھی خرچ کر دیتے ہیں اور ہمیشہ ایمپٹی ہینڈڈ رہتے ہیں۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ سیل میں وہی چیزیں ہمیشہ رکھی جاتی ہیں جو آؤٹ آف فیشن ہو چکی ہوتی ہیں، یا جو جب اس کا ٹرینڈ تھا لوگوں نے وہ چیزیں ریجیکٹ کر دی ہوتی ہیں، جو دوبارہ سیل میں وہ ہاف پرائز پر آ رہی ہوتی ہیں کیونکہ اس کو کوئی اور لینا پسند نہیں کرتا۔ لیکن بہرحال وہ غیر ضروری چیزیں خریدتے ہیں اور بے تحاشا چیزیں خریدتے ہیں۔ آپ دیکھیں جو لوگ خوشحال نہیں ہوتے ان کے گھر میں بھرمار ہوتی ہے اور وہ قیمتی چیزیں نہیں ہوتی۔ اوکے، پھر یہ دیکھا گیا کہ وہ یہ کرتے ہیں کہ کریڈٹ کارڈ کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں۔ کریڈٹ کارڈ وہی نا قرضے کی ایک ڈیفرنٹ شکل بنی ہوئی ہے، اور کریڈٹ کارڈ کا استعمال وہ اس طرح کرتے ہیں، غیر ضروری آن لائن شاپنگ کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، یا
जो है गैर ज़रूरी किस्म की चीज़ें ख़रीदने के लिए वो क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जो कामयाब लोग होते हैं वो कब क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं, जब कोई और ऑप्शन नहीं रहती। जैसे अगर वो हॉलीडेज़ पर जाते हैं तो वहाँ पर चूँकि आम जो उनका बैंक कार्ड होता है वो नहीं एक्सेप्ट किया जाता, तो वो क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हैं। ये देखा जाता है कि जो नाकाम लोग होते हैं उनका यूजुअली क्रेडिट कार्ड का ये कॉन्ट्रैक्ट होता है कि भाई 6 महीने के बाद मैं पेमेंट कर दूंगा। लेकिन जो कामयाब लोग होते हैं उनका हमेशा होता है कि मंथली पेमेंट हो जाएगी। इस मंथ मैंने जो खर्च किया है अगले मंथ 4-5 तारीख के अंदर अंदर मैं ये पे कर दूंगा। यानी कि वो बहुत ज़्यादा अलर्ट होते हैं कि उन्होंने क्या खर्च किया है। लेकिन नाकाम लोग जो हैं वो अलर्ट नहीं होते, उनके अंदर वो प्लानिंग वाला उनसर ही नहीं पाया जाता कि कैसे हमने अपनी फाइनेंशियल सिचुएशन है उसको प्लान करना है। वो कहते हैं हाँ ये चीज़ मैंने लेनी है, क्रेडिट कार्ड के साथ फ़ौरन पे करते हैं और ले लेते हैं, और वो कहते हैं भाई 6 महीने के बाद पे करना है तब देखा जाएगा। तो ये इर्रिस्पॉन्सिबल किस्म का बिहेवियर जो है नाकाम लोगों में बहुत ज़्यादा देखा जाता है। फिर इसके अलावा ये बताया जाता है कि जो नाकाम लोग होते हैं वो अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखते। शुरू में ये बात हुई कि वो अच्छा फूड सेलेक्ट नहीं करते, जंक फूड खाते हैं, बाहर से ज़्यादा खाना खाते हैं, घर में वो कम पकाते हैं या अनहेल्दी फूड बनाते हैं। लेकिन उसके साथ साथ ये भी देखा गया कि वो अपना रेगुलर चेकअप नहीं करवाते, अपनी हेल्थ की तरफ से वो लापरवाह रहते हैं। उसका नतीजा ये निकलता है, एक वर्ल्ड वाइड रिसर्च है कि जो मौशी तौर पर कमज़ोर लोग होते हैं वो इतना दूर भागते हैं डॉक्टर से, या वो समझते नहीं है कि ये उनकी हेल्थ इम्पॉर्टेंट है, कि बहुत सारी बीमारियां जो होती हैं तकरीबन 90% जो कैंसर के केसेस लोअर फैमिली में डिटेक्ट होते हैं वो उस वक्त डिटेक्ट होते हैं जब कैंसर आखिरी स्टेज तक पहुंच चुका होता है, क्योंकि उससे पहले वो चेकअप ही नहीं करवाते। वो ये कि जब वो पानी सर से गुजर चुका होता है, वो अपनी छोटी छोटी जो उनकी बॉडी जो है वो सिग्नल्स दे रही होती है उसको वो इग्नोर किए जाते हैं। वो कहते हैं दिस इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, देखा जाएगा, कर लेंगे। तो वो अपनी जिस्मानी सेहत का ख्याल नहीं रखते, जिसकी वजह से बीमारियों का ज़्यादा शिकार भी होते हैं। फिर ये देखा गया कि जो नाकाम लोग होते हैं वो पैसा आने से पहले पैसा उनका खर्च हो चुका होता है। एक तो ये जैसे बताया कि क्रेडिट कार्ड से उन्होंने इतनी शॉपिंग की हुई होती है, लोगों से कर्जे लिए हुए होते हैं, उन्होंने अपने अखराजात अपनी आमदन से ज़्यादा बढ़ाए हुए होते हैं। जो ही उनकी पे आती है या अगर उनका मुनाफा आता है, अगर किसी कारोबार में है, जो ही वो आता है तो वो उससे फ़ौरन खर्च भी हो जाता है। उनको वो प्लेयर फील नहीं होता कि भाई इतने पैसे मेरे हाथ में हैं या मेरे अकाउंट में हैं। तो वो इस प्लेयर से आरी होते हैं, उनको पता ही नहीं चलता कि मसला क्या है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि पैसे में बरकत नहीं है, या पैसा जो है वो हाथ का मैल है, इधर आता है उधर खर्च हो जाता है। तो उसकी वजह ये होती है कि पैसे के आने से पहले उसकी इतनी जगह बन चुकी होती हैं जहाँ पर वो फ़ौरन खर्च हो जाता है। तो ये चीज़ें नाकामी का सबब बनती हैं। इन लोगों के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि वो ठहर कर रुक कर सोचें कि मैंने अपने अखराजात इतने ज़्यादा क्यों बढ़ाए हुए हैं, या वो ये सोचें कि मैंने अपने आमदन जो है वो इतनी महदूद क्यों रखी हुई है जो मेरे अखराजात जो हैं पूरे नहीं कर सकती। और फिर ये है कि ऑप्शंस की तरफ देखें कि मैं कैसे अपनी आमदन को बढ़ा सकता हूँ और उसके साथ साथ कैसे अपने अखराजात पर काबू पा सकता हूँ। फिर ये वो होता है कि नाकाम लोग हमेशा नाकाम लोगों में ही उठते बैठते हैं। उनके पास इंस्पायर होने वाली सिचुएशंस बड़ी कम होती हैं। वो उन्हीं लोगों में बैठते हैं जो उन जैसे होते हैं, उन जैसा सोच रहे होते हैं, उन जैसी ही उनकी अप्रोच होती है। वो जिसे कहते हैं ना कि ख्वाब भी नहीं देखते और फिर उस ख्वाब को हासिल करने के लिए स्ट्रगल भी नहीं करते। तो अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो बेहतर है कि आप वैसे लोगों में उठना बैठना शुरू कर दें, जो कोशिश करें कि उन लोगों की आदतें इख्तियार करें, उन लोगों की कंपनी इख्तियार करें जो आपकी नज़र में कामयाब हो या जैसा आप होना चाहते हैं। अगर आप अपनी सिचुएशन को नहीं बदलेंगे तो आप देखेंगे कि
آپ کے حالات بھی نہیں بدلیں گے، آپ کی عادات بھی نہیں بدلیں گی۔ اگر آپ نے سوچنا ہے، پھر آپ کیا، جن لوگوں کی عادات آپ کو پسند نہیں ہیں، آپ پلیز ان میں نہ بیٹھیں، ٹھیک ہے؟ وہی وقت آپ اپنی ذات کے ساتھ بسر کر لیں، اپنے آپ کے ساتھ بات کریں، میں کیا ہوں، میں نے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ پھر یہ دیکھا گیا کہ جو ناکام لوگ ہوتے ہیں وہ دوسروں سے بہت زیادہ مشورے کرتے ہیں۔ وہ آپ کو دیکھیں گے کہ وہ سوال کرنے میں بھی آگے آگے ہوں گے، بہت زیادہ مشورے دوسرے لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ کریں گے۔ کہاں ان سے غلطی ہوتی ہے؟ وہ اپنی ذات کے ساتھ مشورہ کرنا بھول جاتے ہیں، اپنی ذات کا انالیسس کرنا بھول جاتے ہیں، اپنی ناکامیوں کا انالیسس نہیں کرتے۔ آپ یہ نہیں سوچتے کہ بھائی میں ناکام ہوا ہوں، اس کے پیچھے کیا وجوہات تھیں۔ وہ وجوہات ہمیشہ باہر تلاش کرتے ہیں۔ آپ نے بہت سارے ناکام لوگوں کو یہ دیکھا ہوگا، وہ آپ کے پیچھے پڑے ہوں گے، آپ مجھے مشورہ دیں، آپ مجھے مشورہ دیں۔ ان کا یہ ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ کوئی ان کو مشورے دے، ان کو بتائے کہ تم نے اس راستے پر چلنا ہے۔ ان میں اپنی ڈیسیژن میکنگ جو پاور ہوتی ہے وہ بہت کم ہوتی ہے، اور وہ لینا نہیں چاہ رہے ہوتے۔ اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ ان کو اپنے اندر بڑا سکون ملتا ہے کہ اپنی ناکامی کا الزام وہ دوسروں پر لگا دیں۔ وہ یہ کہیں گے کہ بھائی آپ نے مجھے یہ مشورہ دیا تھا تو پھر میں نے ایسے کیا جس سے مجھے نقصان ہوا۔ وہ اپنی ذات کے ساتھ بات چیت نہیں کرتے، جس کی وجہ سے وہ ناکامی کا شکار رہتے ہیں۔ پھر یہ دیکھا گیا کہ was one more کہ ہاں، وہ اپنی اسٹرگل جو ہے وہ بڑی جلدی چھوڑ دیتے ہیں، بہت جلدی۔ ایک ناکامی جو ہے وہ ان کو ان کے ہدف سے ہٹانے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ فار ایگزامپل ایک اور ریسرچ کا میں حوالہ دوں گی۔ اس ریسرچ میں یہ بتایا گیا کہ جتنے بھی کاروبار شروع ہوتے ہیں، جیسے اگر 10 کاروبار شروع ہوتے ہیں تو آنے والے 3 سالوں کے دوران ان میں سے 9 کاروبار جو ہوتے ہیں وہ ڈاؤن فال کا ضرور شکار ہوتے ہیں، یعنی کہ 10 میں سے 9 جو ہوتے ہیں وہ ڈاؤن فال کا شکار ہوتے ہیں۔ پھر ان جو 9 میں سے تقریباً 50% وہ کاروبار لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ بس میں نے چھوڑ دیا، مجھے کاروبار میں نقصان ہو گیا، میں نے اب یہ کام کرنا ہی نہیں ہے۔ اور پھر ان میں سے 50% وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں، میں نے غلطی کہاں کی مجھے پتہ چلنا چاہیے۔ وہ اپنی غلطی کی کھوج لگاتے ہیں، اپنے نقصان کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، ڈھونڈتے ہیں کہ انہوں نے اس کو دوبارہ کیسے بچانا ہے، اور وہ بچا بھی لیتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد آنے والے 3 سالوں میں وہ پچھلے 3 سالوں کا نقصان بھی پورا کرتے ہیں اور ترقی کا ہدف بھی پورا کر لیتے ہیں۔ بڑی انٹرسٹنگ سی چیزیں ہیں۔ دیکھیں، میں یہ بات نہیں کہہ رہی کہ انسان کو میٹیریلسٹک ہونا چاہیے یا پیسے کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ دیکھیں، جو معاشی اور روحانی خوشحالی ہے اس کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے۔ دیکھیں، اکنامکس کو یا بزنس کو اسی لیے سوشل سائنسز کا درجہ دیا گیا ہے کیونکہ یہ انسان کی ذہنی صحت پر بہت گہرا اثر ڈالتی ہیں۔ کامیابی انسان کی ذہنی صحت پر بہت پازیٹیو اثر ڈالتی ہے، اور ناکامی انسان کی ذہنی صحت پر بہت نیگیٹو اثر ڈالتی ہے۔ آپ یہ دیکھیں، ہمارا مذہب جو ہے وہ بھی ہمیں بتاتا ہے کہ ہم نے بہت سوچ سمجھ کر چلنا ہے۔ مذہب میں آپ دیکھیں، ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مثال ہمارے سامنے موجود ہے، بیسٹ ایڈمنسٹریٹر، بیسٹ مینیجر، بیسٹ ڈیسیژن میکر۔ یہ دیکھیں، کائنات کا پورا نظام بڑے حساب کتاب کے ساتھ چل رہا ہے، تو آپ نے جو سوشل اور اکنامیکل ایشوز ہوتے ہیں ان کو آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ میں اس طرح میٹیریلسٹک ہو جاؤں گا، نہیں، آپ اس طرح کامیاب ہو جائیں گے اور آپ دوسروں کو بھی کامیاب ہونے میں ہیلپ کریں گے۔ تو میں امید کرتی ہوں آج کی یہ ریسرچ آپ کو انٹرسٹنگ لگی ہوگی اور اس میں سے کچھ سبق حاصل کیا ہوگا۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ نے پازیٹیو رہنا ہے، پھر یہ ہے کہ آپ نے اپنی اسٹرگل کو نہیں چھوڑنا، پھر یہ ہے کہ آپ نے سبق حاصل کرنا ہے۔ ایک ناکامی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ناکام ہو گئے ہیں۔ آپ نے اپنی صحت کی ذمہ داری لینی ہے، آپ نے اپنے گھر کی ذمہ داری لینی ہے، آپ نے اپنے وقت کا استعمال بہت مثبت کرنا ہے۔ پلیز ٹی وی دیکھنا تھوڑا کم کر دیں، پلیز اپنے ہائیجین کا خیال رکھنا ہے، اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھیں، اپنی ورک پلیس کو صاف ستھرا رکھیں، اپنے ساتھ آنیسٹ ہو جائیں،
ٹھیک ہے، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعا میں یاد رکھیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. بائے.